अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहबाब गिरामी, कैसे हैं आप? उम्मीद वासिक है सेहत व ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। मदरसा डॉट पी के आप अहबाब के लिए इसी तरह के नए नए सेगमेंट्स लाता रहता है, जिससे उलमा व फज़ला और फाजिलात फैसिलिटेट होते रहें। हमारी कोशिश यही होती है कि हम हर मैदान में फज़ला व फाजिलात की सहूलत कारी करें। इसी सिलसिले में हमने तमाम वफाक़ात से वो पोजीशन होल्डर्स जिन्होंने अपने अपने वफाक़ात में नुमायाँ पोजीशंस हासिल की हैं, हम उनके इंटरव्यूज़ कर रहे हैं। उसी सिलसिले की एक कड़ी में आज हमारे साथ वफाकुल मदारिस सलफिया से एक मौलाना मौजूद हैं। हमारे इस इंटरव्यू करने का मकसद सिर्फ यही है कि इन अहबाब की गुफ्तगू को सुनकर, इनकी मेहनतों को देखकर जदीद फ़ज़लाए कराम भी इसी तरह मेहनत करें और वो भी अपने इल्मी मयादीन के अंदर नुमायाँ कारनामे सर अंजाम दें और इल्मी मयादीन के अंदर बड़ा नाम कमाएं। आज हमारे साथ मौजूद हैं अर्रहमा इंस्टीट्यूट से मौलाना अमीर हमजा साहब, जिन्होंने वफाकुल मदारिस अस्सलफिया में दौरा हदीस के अंदर पहली पोजीशन हासिल की। आइए हम बड़ी जल्दी से उनकी तरफ बढ़ते हैं और उनसे पूछते हैं कि उन्होंने ये बड़ी कामयाबी कैसे हासिल की। जी मौलाना अमीर हमजा साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौलाना, अव्वलन तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपनी मसरूफियात में से वक्त निकाल के मदरसा डॉट पी के लिए वक्त दिया। मैं जी मुख्तसर जी, सा आपका बहुत आपका शुक्रिया। तारुफ जानना चाहूँगा कि आप किस मदरसा से हैं और आपने कैसे अपने तालीमी सफ़र का आगाज़ किया और आपका आबाई इलाका कौन सा है? जी, मेरा आबाई इलाका तो मियाँ चन्नू है। मैं मियाँ चन्नू शहर में रहता हूँ। और मैं रहमा इंस्टीट्यूट मंडी फारवटन में जो है मैंने तालीम हासिल की है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहले आमा और ख़ासा जो है वो हमारे मियाँ चन्नू में जहाँ हम पहले पढ़ते थे वहाँ हमने आमा और ख़ासा किया था। तो वहाँ पर चूँकि जो तालीमी दौरानिया था वो 5 साल का था, तो वो मुकम्मल हो गया और मैं वहाँ से जो संदे फरागत लेकर मैं इधर वारबटन रहमा इंस्टीट्यूट में आ गया। तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मैंने यहाँ पर आलिया किया है और उसके बाद आलमिया किया है। और अल्हम्दुलिल्लाह अम्मा में भी जो है मैंने पाकिस्तान टॉप किया था वफाक में। और अभी ये खासा है। और अल्हम्दुलिल्लाह आलमिया में भी मेरी जो है वो वफाक में पहली पोजीशन आई है अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह मौलाना, जैसे आप इतनी इल्मी इस्तेआदात के मालिक हैं कि बहुत सारी क्लासेस में आपने मुल्की सतह पे पोजीशंस हासिल की हैं, मैं ये जानना चाहूँगा कि इन तमाम पोजीशंस के पीछे कौन सी ऐसी मेहनत कार फरमा थी कि जिसने आपको ये पोजीशंस हासिल करने में मदद फराहम की। बस इसमें तो जो बुनियादी तौर पर होता है मैं जो बात करना चाहता हूँ कि एक तो जो एक तालिब इल्म होता है उसके लिए ये ज़रूरी है कि उसके सामने उसका हदफ वाज़ेह हो कि उसने आखिर करना क्या है। जितनी देर तक बंदे के सामने उसके मकसद का तयन नहीं होता उतनी देर तक वो बंदा कोई भी किसी भी फील्ड में हो तो आदमी डट के और सही तरीके के साथ जो है मेहनत नहीं कर सकता। एक बात तो ये है कि एक तालिब इल्म जो है उसके लिए ज़रूरी है कि उसके सामने उसका हदफ वाज़ेह हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सामने जो है हमारा हदफ वाज़ेह था कि हमने दीन की जो है वो खिदमत करनी है और इस्लाम जो है और अकीदा तौहीद जो है इसको हमने दुनिया में फैलाना है। तो उस मकसद के लिए अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ते रहे और मेहनत की है। और दूसरी चीज़ है असातिज़ा की खिदमत है और वालिदैन की दुआएं हैं। और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मेहनत है, मेहनत और कोशिश है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी चीज़ें जो मिल मिला कर ही जो है ना बंदे को कामयाब करती हैं और बंदे के लिए जो है कामयाबी के दर्जों पे चढ़ना जो होता है ना वो आसान हो जाता है। माशाल्लाह मौलाना, आपने बहुत खूब कहा कि जब तक हदफ का तयन ना हो तो बंदा किसी भी मंजिल तक नहीं पहुंच सकता। मैं जानना जी। चाहूँगा कि इतनी इल्मी इस्तेआदात आप माशाल्लाह रखते हैं कि आपने काफ़ी क्लासेस में पोजीशंस हासिल की हैं, तो आप अपनी स्टडीज़ को, अपनी तालीम को आगे लेकर चलना चाहते हैं? यूनिवर्सिटी की लाइफ में एमफिल चाहते हैं, पीएचडी चाहते हैं, क्या जहन रखते हैं? अभी फ़िलहाल तो मैं जो है रहमा इंस्टीट्यूट में तदरीस कर रहा हूँ। तो यूनिवर्सिटी में जाने का दरअसल हमारा जो इधर असल में मकसद ये था कि हम जो है वो दीनी मदारिस को मजबूत करें। जो अक्सर तौर पर बात यह है कि दीनी मदारिस जो है ना जो अच्छे तलबा होते हैं वो यूनिवर्सिटी की फील्ड में चले जाते हैं या इधर चले जाते हैं। और जिसकी वजह से
مدارس میں جو اساتذہ جو ہیں اس کا انتہائی جو کمی محسوس ہوتی ہے، کیونکہ جو اچھے اور مضبوط طلبہ ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اچھی ذہنی صلاحیت دی ہوتی ہے وہ دوسری فیلڈ میں چلے جاتے ہیں۔ تو میں نے تو فی الحال یہی مناسب سمجھا، اور جیسا کہ ہمارے اساتذہ نے ہماری تربیت کی اور انہوں نے ہمیں بتایا کہ فی الحال بہت زیادہ ضرورت ہے کہ دینی مدارس کو جو ہے مضبوط کیا جائے۔ جب تک مدارس، مساجد اور دینی مدارس کو مضبوط نہیں کیا جا سکتا اس وقت تک دین کی بقا جو ہے یہ ممکن نہیں ہے۔ تو الحمدللہ میں نے بیچلر کیا ہے، گریجویشن کی ہے الحمدللہ بہت نمایاں نمبروں کے ساتھ۔ تو یونیورسٹی میں جانے کا تو فی الحال کوئی ارادہ نہیں ہے۔ الحمدللہ ہم اپنا جو ہے وہ مطالعہ کرتے ہیں، اور اگر کبھی ضرورت پڑی تو اس کو پرائیویٹ کی حد تک لے لیں گے، وگرنہ فی الحال کسی یونیورسٹی میں جانا اور مستقل طور پر جو ہے وہاں پر جو ہے تعلیم حاصل کرنا، یہ اس کا فی الحال تو کوئی ارادہ نہیں ہے۔ البتہ یہ ہے کہ اگر آ، سعودی عرب میں اگر یونیورسٹی میں کسی تعلیم کا موقع مل جائے وہاں پر پڑھنے کا، تو اس کی الحمدللہ خواہش ہے اور اس کے لیے کوشش بھی جاری ہے، اللہ تعالیٰ توفیق دے۔ جی ماشاءاللہ، امیر حمزہ بھائی، اللہ کریم آپ کی نیک خواہشات کی تکمیل فرمائے۔ میں جاننا چاہوں گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک فاضل اور ایک عالم وہ معاشرہ کے اندر کس طرح سے اپنا قائدانہ کردار ادا کر سکتا ہے؟ ایک تو ضروری یہ ہے کہ ایک عالم جو ہے وہ اپنے علم میں مضبوط ہو۔ جب تک ایک عالم اپنے علم میں مضبوط نہیں ہوتا تو وہ اپنی قائدانہ صلاحیتوں کو جو ہے وہ صحیح طریقے سے منوا نہیں سکتا۔ ایک بات یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایک عالم جو ہوتا ہے اس کو انتہائی عمدہ اخلاق کا حامل ہونا چاہیے، اور اس کو لوگوں کے ساتھ مل جل کر رہنا چاہیے، لوگوں کے ساتھ بات کرنی چاہیے۔ عمومی طور پر یہ ہوتا ہے کہ علماء اور معاشرہ جو ہے ان دونوں کے درمیان ایک گیپ ہوتا ہے، اور دونوں کے درمیان ایک خلیج حائل ہوتی ہے، اور دونوں کے درمیان جو ہے نا ایک فاصلہ ہوتا ہے، اور یہ فاصلہ نہیں ہونا چاہیے۔ جتنا زیادہ علماء جو ہیں وہ معاشرے کے افراد کے ساتھ ملیں گے، عمدہ اخلاق ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ علمی قابلیت ہوگی، علم میں رسوخ ہوگا، تو لوگ اتنے ہی زیادہ ان کے علم کے محتاج ہوں گے، ان کے اخلاق کی خوبصورتی کو دیکھ کر ان کی طرف مائل ہوں گے، اور جب یہ بھی ان کے ساتھ مل جل کر رہیں گے تو انشاءاللہ جو ہے اس سے لوگ ان کو اپنا قائد بھی مانیں گے، ان سے رہنمائی بھی لیں گے۔ جی بہت خوب ماشاءاللہ، آپ نے جیسے فرمایا کہ علمی رسوخ بڑا ضروری ہے، تو الحمدللہ مدرسہ ڈاٹ پی کے بھی اہل مدارس کے اندر علمی رسوخ کی جستجو کو ہی لے کے نکلا ہے کہ ہم اپنے علماء و عالمات کے اندر یہ چیز پیدا کریں کہ وہ علمی رسوخ کی جستجو کے لیے ہر لمحہ تڑپتے رہیں، سطحیت سے ہٹ کے وہ رسوخ کی طرف جائیں۔ میں آخری سوال جی، مولانا امیر حمزہ صاحب آپ سے یہ کروں گا کہ آپ اپنے ساتھیوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ کس طرح سے دین وطین کی ترویج و اشاعت بہترین انداز میں کر سکتے ہیں؟ ساتھیوں سے یہی ہے کہ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو آپ پڑھ رہے ہیں اس کو اچھے طریقے کے ساتھ جو ہے نا اس کی تحصیل کریں، مضبوطی کے ساتھ جو ہے نا اس علم کو حاصل کریں۔ اور ایک جو انتہائی ضروری بات ہے کہ طلاب کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ خارجی مطالعہ جو ہے نا وہ ضرور کریں۔ کم از کم تیسری کلاس کے بعد جو ہے وہ طلباء کو اپنی روزانہ کی بنیاد پر جو ہے ایک روٹین بنانی چاہیے، اور خارجی مطالعہ جو ہے نا، لائبریری میں جانا، کتب کو دیکھنا اور کتب بینی کا جو شوق ہے یہ بہت ضروری ہے علماء کے لیے۔ جتنی دیر تک ایک عالم کے پاس ہمہ جہتی مطالعہ نہیں ہوتا، اس کی مثال آپ یوں سمجھیں کہ جیسے ایک گلدستہ ہوتا ہے اور اس میں رنگا رنگ کے پھول ہوتے ہیں، تو ایسے ہی ایک عالم ہے، اس کے پاس جتنی دیر تک ہمہ جہتی مطالعہ نہیں ہوتا تو اس وقت تک جو ہے نا وہ ایک ناکامیاب طالب علم ہو سکتا ہے، ناکامیاب مدرس ہو سکتا ہے، اور نہ ہی ایک کامیاب جو ہے وہ معاشرے میں ایک فرد جو ہے وہ بن سکتا ہے۔ تو ایک تو بات یہ ہے کہ مطالعہ کا شوق، پڑھنے کا شوق، تحقیق اور رسوخ جو ہے علم میں یہ بہت ضروری ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایک طالب علم جو ہے اس کو اخلاقیات میں انتہائی عمدہ ہونا چاہیے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر جو ہے مر مٹ جانا، اور عمدہ اخلاق کا نہ ہونا، بڑے ظرف کا نہ ہونا، کم دلی، چھوٹا دل ہونا، یہ چیزیں جو ہے نا ایک طالب علم میں نہیں ہونی چاہیے۔ طالب علم کو عمدہ اخلاقیات، اخلاق جو ہے یہ ایک جامع لفظ ہے، آپ سمجھتے ہیں، تو طالب علم کو ایک عمدہ اخلاق کا حامل ہونا چاہیے۔ تیسری، اور اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ استاد کے ساتھ کیسا اخلاق ہونا چاہیے، کتاب کے ساتھ اس کا کیسا ادب ہونا چاہیے، مسجد میں وہ بیٹھا ہے اس میں کیسے، کس ادب کے ساتھ بیٹھنا ہے، پڑھنا ہے تو وہ کیسے کرنا ہے۔ تو پہلی بات میں نے یہ کی کہ ایک طالب علم کو رسوخ حاصل کرنا چاہیے، محنت کرنی چاہیے، پڑھنا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اخلاق میں انتہائی عمدگی ہونی چاہیے۔
और तीसरी ये है, और सबसे अहम बात ये है कि इबादत जो है एक तालिब इल्म को इंतहाई उम्दा करनी चाहिए। जितनी देर तक एक तालिब इल्म जो है इबादत में खूबसूरत नहीं है, अपने आप को वो इबादत में नहीं लगाता, जितनी ज़्यादा अपने आप को जो इल्म हासिल कर रहा है और उसके मुताबिक वो अमल नहीं करता, तो वो एक कामयाब तालिब इल्म नहीं बन सकता। लिहाजा एक तालिब इल्म के लिए ज़रूरी है कि जहाँ पर वो मेहनत करता है, उम्दा अखलाक का हामिल है, वहीं पर वो अपने आप को गुनाहों से बचाए और ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करे और अपने अंदर तकवा और अल्लाह ताला का डर पैदा करे, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। एक हकीकी तौर पर आलिम जो होता है वही अल्लाह ताला से डरता है। अगर कोई बंदा आलिम होने का दावा करता है लेकिन उसके दिल में अल्लाह ताला का खौफ नहीं है और वो उम्दा अखलाक का हामिल नहीं है, इबादत में वो इंतहाई कमज़ोर है, तो वो सही मानों में हम उसको आलिम नहीं कह सकते। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक दे। बहुत शुक्रिया मौलाना अमीर हमज़ा साहब, बड़ा अच्छा लगा आपकी गुफ्तगू सुन के। हम आपसे यही तवक्को करते हैं कि आप यूं ही मज़ीद इल्मी मयादीन में कामयाबियाँ हासिल करते रहेंगे। बहुत जी शुक्रिया मौलाना। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम बहुत वरहमतुल्लाहि अस्सलाम। वबरकातुहू।